बसारत कर रही हूँ। मेरे वालिद का नाम जमील अहमद मदनी था और मज़े की बात ये जनवरी में उनकी भी बर्थडे होती। अच्छा जी, तो वो इंग्लैंड में हुआ करते थे, लंदन के मुशायरों में अक्सर अपना कलाम सुनाया करते थे। तो एक उनकी गज़ल है, इरशाद करती हूँ कि भरी महफिल में तेरे नज़ारों को तरसते हैं, चमन में रह के भी हम तो बहारों को तरसते हैं। निकाल है मौज तूफान आज तू भी हौसले दिल के, वो कोई और होंगे जो किनारों को तरसते हैं। वो पूरे दर्द से घबरा के अक्सर हिज्र के मारे, रिदाए ज़ब्त के नाजुक सहारों को तरसते हैं। मताए गुल का दीवाना फ़कत गुलची नहीं हमदम, असीराने क़फ़स भी लालज़ारों को तरसते हैं। मताए गुल का दीवाना फ़कत गुलची नहीं हमदम, असीराने क़फ़स भी लालज़ारों को तरसते हैं। किसी ने कह न दी हो राज की ये बात फूलों से, किसी ने कह न दी हो राज की ये बात फूलों से, कि अहले दिल अज़ल से गुलज़ारों को तरसते हैं। फ़ज़ाए गुलशने यूरोप बहुत दिलकश सही, लेकिन जमील अपने वतन के मर्ग़ज़ारों को तरसते हैं। बहुत अच्छा, बस एक और सुना है ना, आज तो अब तो सालगिरह भी है मैंने एक ही सेलेक्ट की थी। रैंडम पेज खोली और पढ़ी। अच्छा, बहुत अच्छा कलाम है भाई आप लोगों का। हाँ। बहुत अच्छा। आपने पढ़ी? जी अर्ज किया है, तस्कीन आरज़ू की तमन्ना न कीजिए, यूं ज़ौक़ इज़्तिराब को रुसवा न कीजिए। वारफ्तगी गम है सुकूने दिले हज़ीं, वारफ्तगी गम का मदावा न कीजिए। फिर से पढ़ी, फिर से पढ़ी। वारफ्तगी गम है सुकूने दिले हज़ीं, वारफ्तगी गम का मदावा न कीजिए। बहुत अच्छा। दिल कह रहा है देख के अंजाम ज़ौक़ दी, अब आरज़ुए ज़ौक़ तमाशा न कीजिए। बहुत अच्छा भाई, वाह। ठुकराइए नक़ल तमन्ना तराज को, इस तरह आए खून तमन्ना न कीजिए। उठेंगे इंतज़ार की तकमील करके हम, अब चश्मे इंतज़ार को रुसवा न कीजिए। उठेंगे इंतज़ार की तकमील करके हम, अब चश्मे इंतज़ार को रुसवा न कीजिए। फिर जज्ब हो चला है नज़र में जमाले दोस्त, अब आरज़ुए बर्क़ तजल्ली न कीजिए। मस्ते मए ख़याल हूँ मेरे लिए जमील, कुछ एहतमाम सागरों में कीजिए। माँ होते थे तो हम बिल्कुल रियलाइज़ नहीं करते थे कि जीवन को और इसमें मेरा अपना जो बचपन है वो जिन लोगों के अराउंड गुजरा, वो भी मुझे अब जो सोशल मीडिया पे मैं इतना ज़्यादा देख रही हूँ तो मुझे कभी कभी खुद अजीब फील आती है कि इनके अराउंड मैंने अपना बचपन गुजारा। जिसमें अभी आपने जमीलुद्दीन आली का जिक्र किया। जमीलुद्दीन आली जो थे वो मेरे बाबा के, मैं दोस्त तो नहीं कहूँगी, वो मेरे बाबा के उस्ताद थे और बहुत ज़्यादा हमारा उनसे मिलना जुलना भी था। और नसीर तरावी, उबैदुल्ला अली, जॉन एलिया और आज़म बहज़ाद, मतलब मैं सिर्फ एक लिस्ट बता सकती हूँ नामों की जिनके अराउंड मैंने अपना बचपन गुजारा। और एक जब तक हम बच्चे थे तब तक हम उनके अराउंड घूम फिर भी सकते थे। फिर एक टाइम आया जब मैं कॉलेज में आ गई और हम इतना वो नहीं होते थे। मुझे अच्छी तरह याद है जब ये सब हमारे मेरे घर में एवरी वीक एक नशिस्त होती थी और मैं जो होती थी वो ड्राइंग रूम के बाहर ज़मीन पे बैठी होती थी ताकि मुझे आवाज़ आती रहे कि ये लोग क्या बात कर रहे हैं। तो मेरा काफ़ी खुद का भी बहुत शौक़ था। हम 3 बहन भाई, तीनों में सबसे ज़्यादा मेरा वो था। लेकिन मेरे बाबा ने मुझे कभी भी उर्दू में इनकरेज नहीं किया और वो हमेशा मुझे इंग्लिश में ज़्यादा इनकरेज करते थे। तो मैं खुद मेरा इंग्लिश लिटरेचर जो था वो मेजर होता था। बट एक वक्त था जहाँ जब मैं कॉलेज गई तो मेरी अपनी एक फ्रेंड थी बहुत, उसके जो डैड थे वो बहुत बड़ा नाम था वो भी, और वो सफ़रनामे लिखा करते थे। नाम मैं अभी नहीं क्योंकि
تو جب ہم کالج میں تھے اور میری اس کی بات ہو رہی ہوا کرتی تھی تو اس نے جا کے اپنے گھر پہ اپنے ڈیڈ کو بتایا کہ وہ میری فرینڈ ہے, اس کے ڈیڈ جو ہیں وہ یہ لکھتے ہیں اور وغیرہ وغیرہ. تو انہوں نے اس کو کہا کہ ان کا ایک بڑا مسئلہ یہ ہے خواجہ رضی احد صاحب کا کہ ان کی بات ایک عام آدمی کو سمجھ نہیں آتی. اس نے آ کے مجھے بتایا, ہم دونوں بہت اچھے فرینڈس ہیں. اس نے کہا میرے ڈیڈ کہہ رہے تھے تمہارے والد کا لکھا ہوا جو ہے وہ عام آدمی نہیں سمجھتا. میرے والد نے اس کو جواب دیا کہ میں عام آدمی کے لیے لکھتا ہی نہیں. یہ اس میں باقی کوئی شک نہیں ہے کیونکہ مجھے خود بھی پڑھ کے اکثر سمجھ نہیں آتا کہ انہوں نے کیا لکھا ہوا ہے. اور بالکل اتنی میری اردو ریڈنگ اتنی نہیں ہے, لیکن ابھی یہاں آتے ہی میری نظر بڑی مفتیانے رکھی ہوئی ہے یہاں پہ. اور میرے گھر میں اپنی ایک بابا کی بہت بڑی لائبریری ہوا کرتی تھی, تو اس میں یہ بک ہوتی تھی. اور میٹرک کے بعد کیونکہ بڑی لمبی چھٹیاں آتی تو مجھے یاد ہے کہ مفتیانے میں نے ختم کر دی تھی پڑھ کے. میں اتنا مجھے شوق تھا پڑھنے کا, لیکن یہ زیادہ انگلش ریڈنگ کی طرف وہ رہا. اور دوسرا یہ میرے بابا جو ہیں انفیکٹ وہ بیوروکریٹ بھی رہے. میرے خیال میں کوئی 30-35 ایئرس کی بابا کی سروسز ہیں. ڈپارٹمنٹ آف آرکائیو کی طرف سے بہت لمبا کام کیا. نہ صرف شاعری کرتے ہیں بلکہ اس کے علاوہ بہت بڑے اسکالر ہیں اور ہسٹورین ہیں. قائد اعظم پر, پاکستان موومنٹ پہ جتنا کام ہو اس میں میرے خیال میں میرے بابا کا نام نمبر 2 پہ, نمبر 1 پہ نہیں ہوئے گا تو نمبر 2-3 پہ ضرور ہوئے گا. تو ماشاء اللہ بہت بڑا نام ہے. اور انشاءاللہ اپریل میں ان کا ارادہ ہے آنے کا. اچھا, اچھا وہ یہاں ایک دفعہ مشاعرہ بھی پڑھ چکے ہیں. وہ میں آپ کو اس کا بھی قصہ سناؤں کہ جب وہ آئے تھے اس وقت وہ مشاعرے کے لیے, وہ انٹرنیشنل مشاعرہ تھا, وسیم بریلوی اس کو صدارت کر رہے. بابا اس مشاعرے کے لیے بالکل نہیں آئے تھے, وہ صرف مجھ سے ملنا ہے. اور انہوں نے مجھے آنے سے پہلے یہ کہہ دیا تھا کہ میں کسی کو کان خبر نہ لگنے دوں کہ وہ یہاں آئے. اور اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ وہ چاہتے تھے کہ بالکل کسی کو نہ لگے کہ وہ یہاں مشاعرہ پڑھنے آئے ہیں, میں یہاں اپنی بیٹی سے ملنے آیا ہوں اور میں صرف اسی کے پاس رہوں. تو میرے ہسبینڈ جو ہیں وہ خود تو ذرا لٹریچر کا اتنا تعلق نہیں, لیکن وہ ہمیں بہت انکریج کرتے ہیں. اور انہوں نے جو ہے وہ بابا کی ڈائری اٹھائی اور انہوں نے کہا یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ یہاں مشاعرہ ہو رہا ہے اور آپ نہ جائیں. خیر بابا کو زبردستی وہ لے کے بھی گئے اور پھر بابا نے وہاں پڑھا بھی تھا. تو یہ اب اس کے بعد سے وہ اب آ رہے ہیں, کافی لمبا گیپ ہے. 2007 یا 8 جی آئی تھنک اٹ واز 2007 جب وہ یہاں آئے تھے. اگین آپ نے جیسے کہا میرے بچے بہت چھوٹے تھے, اب وہ بڑے ہو گئے, تو اب میرے پاس اتنا ٹائم ہے کہ یہ سب ہو سکے. اور دوسرا اگین مدیہ بہت زیادہ مجھے کہہ رہی ہیں, کافی دن سے کہتی ہیں میں نہیں آ پاتی, لیکن آج جب مجھے پتہ چلا نگینہ آنٹی پڑھ رہی ہیں تو میں نے کہا آج تو ضرور جانا پڑے گا, بہت ضرور. ویسے مجھے پتہ نہیں تھا. کہتے ہیں راستہ بھی تیری سمت تھا, گھر تیری طرف تھا. راستہ بھی تیری سمت تھا, گھر تیری طرف تھا. اب جا کے کھلا میرا سفر تیری طرف تھا. بہت خوب. اب جا کے کھلا میرا سفر تیری طرف تھا. آنگن تھا میرا اور نہ در و بام میرے تھے. آنگن تھا میرا اور نہ در و بام میرے تھے. میں دھوپ میں تھا, سایہ درد تیری طرف تھا. سایہ درد تیری طرف تھا. واہ. محفل تجھے بس چھوڑ کے جانے کے لیے تھی. محفل تجھے بس چھوڑ کے جانے کے لیے تھی. ایک میں ہی فقط خاک بسر تیری طرف تھا. اجلت میں نہ کر ترک تعلق کی شکایت, اجلت میں نہ کر ترک تعلق کی شکایت. دل تیری طرف یاد تو کٹ تیری طرف تھا. دل تیری طرف یاد تو کٹ تیری طرف تھا. آئینے میں اور آب رواں میں تھا تیرا عکس. آئینے میں اور آب رواں میں تھا تیرا عکس. شاید کہ میرا دیدہ تر تیری طرف تھا. شاید کہ میرا دیدہ تر تیری طرف تھا. تو موسم گل میں بھی گریزاں رہا مجھ سے. تو موسم گل میں بھی گریزاں رہا مجھ سے. میں شاخ بریدہ تھا مگر تیری طرف تھا. میں شاخ بریدہ تھا مگر تیری طرف تھا. میں تیرے حوالے سے رہا شہر میں ماتوب. میں تیرے حوالے سے رہا شہر میں ماتوب. جو میرا ہنر تھا وہ ہنر تیری طرف تھا. بہن وہ ریپیٹ کیجیے گا, وہ عکس سے وہ آب رواں عکس تیری طرف تھا. دیدہ تر تیری طرف.
हाँ, वो बहुत अच्छा शेर है। सॉरी नहीं, नो प्रॉब्लम। दिल तेरी तरफ याद तो कर तेरी तरफ था, आईने में और आबे रवां में था तेरा अक्स, आईने में और आबे रवां में था तेरा अक्स, शायद कि मेरा दीदाए तर तेरी तरफ था। थोड़ा बहुत शायरी भी कर लेती हूँ और आज़ाद नज़म लिखती हूँ। तो एक नज़म है जिसको सुनाने की मैंने जुर्रत अपने वालिद को कर ली है और उन्होंने अप्रूव कर दी है, इसलिए मैंने सोचा कि यहाँ पे सुनाई जा सकती है। तो इसका उन्वान है धुंध। हकीकत की धुंध में कुछ ख्वाब खो गए हैं, हकीकत की धुंध में कुछ ख्वाब खो गए हैं, रोशनी तो है पर मेरे आफताब खो गए हैं, आफताब खो गए हैं। बहुत अच्छा। वर्क पे वर्क पलटे जा रहे हैं, वर्क पे वर्क पलटे जा रहे हैं, मुख्तसर और तवील सब बाब खो गए हैं। वर्क पे वर्क पलटे जा रहे हैं, मुख्तसर और तवील सब बाब खो गए हैं, नतीजे का मुंतज़िर हर रोम है मेरा, नतीजे का मुंतज़िर हर रोम है मेरा, पर उम्रे रफ्ता के सब हिसाब खो गए हैं, पर उम्रे रफ्ता के सब हिसाब खो गए हैं, रुक गया हो जैसे वक्त बादे सबा के बाद, रुक गया हो जैसे वक्त बादे सबा के बाद, और गुजरी हुई शब के सारे शबाब खो गए। आने लगी है नजर हर चेहरे की असलियत, आने लगी है नजर हर चेहरे की असलियत, एक एक करके इनके नकाब खो गए हैं, एक एक करके इनके नकाब खो गए हैं। और लास्ट लाइन्स हैं कि बारिश भिगो रही है इस खाक को बेवजह, बारिश भिगो रही है इस खाक को बेवजह, यहाँ उगते थे जो गुलाब वो गुलाब सो गए। उसे दार करे है, जो सर भी कशीदा हो उसे दार करे है, अगयार तो करते थे सो अब यार करे। वाह वाह वो कौन सितमगर है जो याद आने लगे हैं, तू कैसा मसीहा है कि बीमार अब दिल का क्या भरोसा ये संभले कि ना संभले, अब दिल का क्या भरोसा ये संभले कि ना संभले, क्यों खुद को परेशान मेरा गमख्वार। अब देखें रोशनी होती है, अब रोशनी होती है कि घर जलता है देखें, अब रोशनी होती है कि घर जलता है देखें, शोला सा तवाफे दरो दीवार करे। और ये फ्री स्पीच पे फराज कहते हैं कि एक शहर में जुम्बिश लब का किसे यारा, वाह जुम्बिश लब का शहर में जुम्बिश लब का किसे यारा, यहाँ तो जुम्बिश मिज़गा भी गुनाहगार है। बहुत खूब। और तू लाख फराज अपनी शिकस्तों नहीं, लगता है तरके ताल्लुक ही है मदावाए गमे जां, लगता है तरके ताल्लुक ही है मदावाए गमे जां, पर तरके ताल्लुक तो मेरी जान बहुत ख्वार है। और तू लाख फराज अपनी शिकस्तों को छुपाए, ये चुप तो तेरे कर्म का इजहार करे। क्या बात है, वाह वाह बहुत खूब। क्या बरमहल एक छोटी सी बात अभी जैसे सानिया ने कहा हाँ कि अभी भी पाकिस्तान में इतने बड़े बड़े शायर मौजूद हैं, जी हाँ। इतने बड़े मतलब शायरी से आपको अंदाज़ा हो जाएगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी जैसे उर्दू की आलमी कॉन्फ्रेंस जो पाकिस्तान में बनाई गई अभी कराची में, उसमें जो स्पीकर्स थे जो भी सिलेक्शन हुआ बड़े अफसोसनाक था। अच्छा और जिनका अदब से कम और सोशल मीडिया से ज़्यादा ताल्लुक अच्छा था, वो शख्सियत ज़्यादा नजर आई। तो उसमें मैंने एक वो लिखी थी, अगर हाँ, नज़्म बिल्कुल। उस पे हवाले से मेरे जहन में आ गई जी हाँ नहीं माइक की जरूरत नहीं, हालांकि मेरा बहुत सो अभी मैंने इसको रफ लिखा था, मैंने इसको फेयर नहीं करा है, बट आई थिंक आप लोगों ने कुछ ने देखी होगी। उसका मैंने मौजू रखा था क्योंकि आजकल जो अदब के हवाले से चल रहा है ना, जो हमारे बड़े जो वाकई जो जिनकी शायरी में गहराई और गहराई है, अब उनका वक्त नहीं है। आपको ये है कि आप कितना
कैसे like मार्केटिंग कैसे करते हैं, एंटरटेनमेंट, all those things are ग्लैमर, so ये है मेरे इसका मौजू था सिक्का राजुलबा। अच्छा, यहाँ के पढ़े ना जरा तक सबको जरा आपके साथी तासुरात के अलावा आपके चेहरे के तासुरात भी नजर आए। सिक्का राजुल वक्त इसका है, अभी रिसेंटली लिखी है, 1-2 महीने हुए। लगी बोली अदब की है, लगी बोली अदब की है, कलम है दार पे रखा, अदीबों का जनाजा है, सहाफत की रियाकारी, सरे बाजार बिकते हैं अदब आदाब और शायर, फकत झनकार सिक्कों की दिलों पे राज करती है। क्या बात है। उछालो अपना सिक्का यूं, उछालो अपना सिक्का यूं, गुलाम इनको बना लो तुम, करो ताराज ज़हनों को, पिला दो जाम इमारत का, हुक्म इनको सुना दो तुम, कसीदे शान देखें, तुम्हारे गुन ये बस गाएं, मगर तुम भूल बैठे हो, मगर तुम भूल बैठे हो अभी कुछ लोग जिंदा हैं, मगर तुम भूल बैठे हो अभी कुछ लोग जिंदा हैं, अदब से बात करते हैं, किताबें साथ रखते हैं, कलम की नोक पर सच का हमेशा साथ देते हैं, मुरव्वत और रवादारी निभाते हैं वफादारी, इन्हीं के दम से चलती हैं अदब की महफिलें सारी, इन्हीं के दम से चलती हैं अदब की महफिलें सारी, इन्हें सिक्के लुटाकर भी तुम अपना कर नहीं सकते, इन्हें सिक्के लुटाकर भी तुम अपना कर नहीं सकते, अभी वो लोग जिंदा हैं, कलम जिनका सदाकत है, अदब से जिनको उल्फत है, लुटाकर इल्म की दौलत हमेशा शाद रहते हैं, अभी वो लोग हैं जिंदा जो अभी वो लोग हैं जिंदा जो सच को तोल सकते हैं, कलम से बोल सकते हैं। क्या बात है। हाई स्कूल के ज़माने से बड़ा फेवरेट था, आर्ट की क्लास में देखी थी तस्वीर, हमेशा ख्वाहिश देखने की, तो ये देखा और मैं बहुत देर इसको देखता रहा था, मुझे बहुत उसकी एक डिटेल, तो ये पता वहाँ पे हुआ था, गज़ल अजूरी है ये, 7-8 साल पहले की है ये, तो पता है ये कि अक्ल हैरान है शाहकार हुनर के आगे, अक्ल हैरान है शाहकार हुनर के आगे, इस कदर हुस्न भी पत्थर में छुपा होता है। वाह वाह वाह। अक्ल हैरान है शाहकार हुनर के आगे, इस कदर हुस्न भी पत्थर में छुपा होता है, हमने देखे हैं करिश्मे वो सनम साजी के, हमने देखे हैं करिश्मे वो सनम साजी के, हमको कैसे न यकीन हो कि खुदा होता। क्या बात है, क्या बात है, सनम साजी। ये एक, क्योंकि आज फराज का था तो मैं पुरानी अपनी जो भी सुना रहा हूँ बहुत पुराना है, लेकिन आप लोगों के लिए शायद नया हो, तो फराज की जो बहुत मशहूर है गज़ल जिसमें हर शायर ने मेरे ख्याल से लिखा है जाना जाना में, एक कोशिश की थी एक तरह ही उसकी, तो मैंने वो सोचा वो सुनाऊं आपको आज। इरशाद। अब भी बाकी है मेरे दिल में वो अरमा जाना, अब भी बाकी है मेरे दिल में वो अरमा जाना, अब भी बेनक्श पड़ी है रहे इम्कान जाना। क्या बात है। फिर तेरी खुए तगाफुल से है खदशा हमको, क्या लाइन, फिर तेरी खुए तगाफुल से है खदशा हमको, फिर दिले जूद परेशान है परेशान जाना। क्या बात, वाह वाह। खुश मिजाजी को तेरी अहद रफाकत समझे, नहीं ये छोड़ें इसको, नहीं हर किसी पर तो नहीं हम भी आया करते हैं, अच्छा, हर किसी पर तो नहीं हम भी आया करते हैं, खुश्क आंखों में छुपा मौसम बारह जाना, एक सहरा का सा मंजर तो सजा चेहरे पर, एक सहरा का सा मंजर तो सजा चेहरे पर, एक तूफान सा है बर्पा पसे मिश्रा जाना। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। और ये शेर देखिए कि ये दुआ मेरी असर क्यों नहीं करती आखिर, ये दुआ मेरी असर क्यों नहीं करती आखिर, दूर कितनी है मेरी मुझसे रगे जा जाना। क्या बात है, वाह वाह, क्या बात, वाह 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 वाह। ये दुआ मेरी असर क्यों नहीं करती आखिर, दूर कितनी है मेरी मुझसे रगे जाना जाना। वाह वाह वाह। और रब्त हमको है न मस्जिद से न मैखाने से, रब्त हमको है न मस्जिद से न मैखाने से, हम कहाँ जाके गुजारे शब हिजरा। वाह वाह वाह, बहुत खूब। चलिए एक गजल और उसके बाद इरशाद, ये तो इरशाद। ये क्योंकि जिस आप जो तनाजुर में बात हो रही थी पहले, ये उसे काफ़ी भी बहुत पुरानी अवाइल उसकी है। अब भी शाहों के वही चाल चलन होते हैं, क्या बात है। अब भी शाहों के वही चाल चलन होते हैं,
तेग की नोक पे मासूम बदन होते हैं। क्या बात है, तेग की अब नाको। भी होता है वही हाल मसीहाओं का, अब भी होता है वही हाल मसीहाओं का, तोहमतें हिजरतें फिर दारो रसन होते हैं। क्या बात है, तोहमतें। बस यही दिल है कि बन जाता है पत्थर वरना, बस यही दिल है कि बन जाता है पत्थर वरना, तेरे अल्फाज तो कोहसार शिकन होते हैं। बहुत अच्छे फारूक, बहुत अच्छे। और ये शेर इसमें जरा तकरार हुरूफ की बहुत है, जानबूझ के देखिएगा। हम कहें भी तो कहें क्या कि कहाँ के हम हैं। क्या बात है, बहुत अच्छा फारूक। वाह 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 वाह। तो कहें क्या कि कहाँ के हम हैं, खुश नसीबों में हैं वो जिनके वतन होते हैं। क्या बात है, वाह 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 वाह, बहुत खूब, बहुत जिंदगी खैर किसी तरह गुजर जाती है, जिंदगी खैर किसी तरह गुजर जाती है, चंद लम्हे हैं जो हर रोज कठन होते हैं। क्या बात है। और ये मक्ता इसका है कि खाक कर देगी तुम्हें शोला बयानी फारूक, वाह, खाक कर देगी तुम्हें शोला बयानी फारूक, शोरिशे जां के भी आदाब सुखन। क्या बात है, वाह वाह वाह, क्या बात है। ऐसे नहीं भाई, ऐसे कैसे ऐसा, होगा? एक और सुनेंगे। क्या बात है। बहुत खूब। तगाफुल से शिकायत क्या अब, सुबह रोशन के तगाफुल से शिकायत क्या अब, चश्मे बे नूर से उम्मीद बसारत क्या अब, क्या बात है। हासिले उम्र में तो कुछ काबिले तहरीर नहीं, हासिले उम्र में तो कुछ काबिले तहरीर नहीं, हम लिखें भी तो लिखें अपनी हिकायत क्या अब, संगे मरमर है हमारा न जवाहिर अपने, संगे मरमर है हमारा न जवाहिर अपने, हम बनाएं भी तो शाहकार अकीदत क्या। वाह। अच्छा, ये दो अशार उस पे होते, मैं उन दिनों दुबई में रहता था और हर तरफ जो ये बहुत ही, हरम में भी आप जाएं और मस्जिदों में जाएंगे, इतना क्या कहेंगे ऑस्टेंटेशियस, आलीशान जो है, हर तरफ दौलत शाही के ये उरियां पैकर। क्या बात है, वाह वाह वाह। हर तरफ दौलत शाही के ये उरियां पैकर, आलम शौक में भी लुत्फ इबादत क्या। वाह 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 वाह। तुम भी हाथों में लिए संग खड़े थे राह में, तुम भी हाथों में लिए संग खड़े थे राह में, कुर्बे मंजिल ये तमाशाए हिमायत क्या। वाह वाह वाह। वक्ते रुखसत तो कोई दस्ते दुआ उठ जाता, वाह। शहर जाना में नहीं ये भी रवायत। वाह, शहर जाना में भी नहीं, वक्ते रुखसत तो कोई दस्ते दुआ उठ जाता, शहर जाना में नहीं ये भी रवायत। वाह। यूं तो बस एक कदम पर है अना का मक्तल, यूं तो बस एक कदम पर है अना का मक्तल, तय मगर होगी भी हमसे ये मुसाफत क्या। क्या बात। और अब जो दानिस्ता गुनाहों में घिरे बैठे हो, तुमको फारूक ये एहसास नदामत क्या। बहुत खूब। आ जाए भाई, आप भाई जाते जाते कुछ तो कहिए। दिल से उतर भी नहीं जाता, वो शख्स को फैसला कर भी नहीं जाता। क्या बात है। आंखें हैं कि खाली नहीं रहती हैं लहू से, और जख्म जुदाई का है कि भर नहीं जाता। और दिल को तेरी चाहत पे भरोसा भी बहुत है, और ये उससे बिछड़ जाने का डर भी। वाह वाह वाह। और ये मेरा पसंदीदा शेर है इस गजल का, कि हम दोहरी अजियत के गिरफ्तार मुसाफिर, दोहरी अजियत के, हम दोहरी अजियत के गिरफ्तार मुसाफिर, पाँव भी हैं शल और शौक़े सफर भी नहीं। बहुत खूब। पाँव भी है शल और शौक़े सफर भी नहीं जाता। ये शेर तो आप 80 साल की उम्र में कहते हैं। और पागल हुए जाते हो फराज उससे मिले क्या, इतनी सी खुशी से कोई मर। वाह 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 वाह, बहुत खूब, बहुत अच्छे। दुर्शिया पर वाह। उम्र में ये लगता है कि बाजी से अतफाल है दुनिया में, शबो रोज तमाशा में। क्या बात।
گل کے یہ 2 شعر ہیں. دریا اور سمندر پر پھر کھل کے بادل برسا ہے. دریا اور سمندر پر پھر کھل کے بادل برسا ہے. اب کی بار بھی پیاسا صحرا بوند بوند کو ترسا ہے. دریا اور سمندر پر پھر کھل کے بادل برسا ہے. اب کی بار بھی پیاسا صحرا بوند بوند کو ترسا ہے. خاموش ہوا لہروں پہ سکوت، خاموش ہوا لہروں پہ سکوت، کشتی ساتھ کنارے کے، دل کو کیا آپ ساحل سے شوریدہ سری کا کھٹکا. خاموش ہوا لہروں پہ سکوت، کشتی ساتھ کنارے کے، دل کو کیا آپ ساحل سے شوریدہ سری کا کھٹکا ہے. اور ایک دوسری غزل ہے، اس کا یہ 2 شعر ہے. یہ کیسے مسیحا ہو اس درد کے صحرا میں، یہ کیسے مسیحا ہو اس درد کے صحرا میں، کچھ خار چنے ہوتے کوئی زخم سیاہ ہوتا. دل تشنا سمندر ہے تو آنکھوں میں نمی کیسی، دل تشنا سمندر ہے تو آنکھوں میں نمی کیسی، گر پیاس بجھانا تھی اشکوں کو پیا. واہ واہ ہاں ایک قطعہ سناتے تھے. ہاں ہاں بالکل. عمر بھر رفاقتوں کے عذاب سہتے ہیں، عمر بھر رفاقتوں کے عذاب سہتے ہیں، جو مل سکے نہ سمجھ کر سراب سہتے ہیں. وہ خار خار اور رنگ و بو سے آری تھا، کیا سادہ لو ہے اسے بھی گلاب کہتے. بہت خوب. نہیں نہیں بالکل، انشاءاللہ ان کی کتاب بھی پبلش کریں گے. جی میرے بھائی میں نے بات شروع کی تھی، کہتے ہیں کہ پڑھنے والے قاری کو 2 گھنٹے کا کام تو دو نا. تو کہتے ہیں میں کتاب شروع کرا کہ میں نے آدھے گھنٹے میں ختم کر دی تھی، 2 گھنٹے. نہیں لیکن اس کے اوپر پھر غور و فکر بھی تو کرنا ہوتا ہے نا. میں ایک غزل کے چند اشعار جی محفل کو برخاست کرتی. ہاں نہیں آصف کچھ کہہ رہے تھے. نہیں آپ باغ لے ہی آصف کو ادب کی محفل میں سب سے بڑا بے ادب میں بیٹھا ہوں یہاں پر. نہیں بھائی ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہاں نہیں لیکن ابھی اتفاق سے آج کافی تکلیف میں ہو گئی کہ ہمارے بہت شدید ہے ڈاکٹر نے بتایا. تھوڑا سا ایک اقتباس کہہ لیں آپ کہ 11-12 سال کے بعد اپنے شہر جانے کا اتفاق ہوا. ہاں ابھی پاکستان سے وہ گئے ہیں. جی ہاں. اور شہر کو ہم عروس البلاد کہتے تھے، میں اس کو غروب البلاد کہتے ہیں. روڈیں تو خیر دکھتی نہیں، گڈھوں میں سے اگر روڈ نکل آئے تو بہت. کس شہر کی بات کر رہے ہیں؟ کراچی شہر. 2 مختلف حصوں میں بٹا ہوا شہر. اچھا. کافی پرانے دوستوں سے ملاقات ہوئی. ہم اپنا آئینہ دیکھ کے روز سمجھتے ہیں ہم ابھی تک جوان ہیں، لیکن ان کی شکل دیکھ کے لحاظ کرنے ہم باقی عمر کے حصے میں آ رہے. وہ ہم سے بولتا ہے تو بڈھا کیا ہو گیا، ہم اس کو کیا دیکھ کے کیا بولے بیٹھ کے. کچھ پرانے دوست جو کافی اعلیٰ عہدے پہ فائز ہیں، جس میں عباس پلگرامی ہمارے دوست ہوتے تھے کراچی میں اسٹینڈرڈ بینک میں. اب وہ اپنی پوڈ کاسٹ کرتے ہیں. انور مقصود صاحب کے بیٹے سے ان کی کافی اچھی دوستی ہے، ملاقات تو نہ ہو سکی لیکن فون پہ ہی بات ہوئی. تو کراچی کے بارے میں کہنا تو خیر یہی ہے کہ اب اس کا اللہ ہی حافظ ہے، اگر رہ جائے تو بڑی بات تھی. کہ اس کا ایک شعر سے مجھے بھیجا کہ بجھتے ہوئے چراغ کی سرگوشیاں سنو. ان کے اپنی پوڈ کاسٹ کرتے ہیں. بجھتے ہوئے چراغ کی سرگوشیاں سنو، اس کو یقین تھا کہ اجالا اسی سے ہے. ہر شخص مبتلا ہے عجب زوم میں یہاں، ہر شخص سوچتا ہے تماشا اسی سے ہے. تو بہرحال میرا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ ذرا سا مزاح کی طرف تھا، تو مزاح سے تھوڑا سا لکھ دیتا ہوں میں آج کہ بوڑھے نہیں ہوئے ہیں ذرا عمر ڈھلی ہے، ویسے ہی اپنا دل ابھی نازک سی کلی ہے. ہاں بال کچھ سفید ہے، کچھ درد ہے جسم، تو کیا ہوا اس مرض کی تو ہوا سی چلی ہے. سوتے تو پہلے بھی تھے کم ہم، کچھ نیا نہیں ہے، جو کھانستے ہیں تو کہتے ہیں کہ وٹامن کی کمی ہے. تو اردو کے بارے میں عباس صاحب نے مجھے اپنی ایک چھوٹی سی بھیجی. انہوں نے کہا کہ اردو شیریں زباں کے نام پہ ان سے شکوہ کوئی بھی ہو کیسے، وہ تو اردو میں بات کرتے ہیں،
जब कभी हमसे बात करते हैं ऐसा लगता है फूल झड़ते हैं, जाने कितनी ज़बां की शीरीनी लफ्ज़ बनकर यहाँ टपकते हैं, यूं समझिए शहद का छत्ता है, फूल जैसे ही फैज़ मिलते हैं। कैसी तख्लीक की ज़बां है ये, हर ज़बां से ही फैज़ मिलते हैं। जिसने बोली है एक बार उर्दू, फिर तो दामन छुड़ा ना सकते हैं। एक ज़बां ही नहीं ये है तहजीब, माशरे प्यार की जो बोलते हैं। तो फिर वापस आते हैं। अभी परसों मुर्तज़ा वहाब साहब जो कराची के मेयर भी हैं, पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है, सियासत तो कोई नहीं है इसका, उन्होंने कहा कि कराची की तरक्की में सबसे ज़्यादा रुकावट जो है कराची के लोग हैं। और उनसे जब उनके लाइव आ रहा था टीवी पे, उनसे पूछा गया कि आप क्या कहना चाह रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि लोग अपना कूड़ा बाहर फेंकते हैं। तो जैसे आपने सानिया ने कहा कि उनके इंग्लिश है, वालिद साहब उर्दू से ताल्लुक़ था, मतलब काफ़ी शुरुआत हुई। आपने ख़वातीन के ऊपर बड़ा ज़ोरदार कलम लिखा है, कुछ मज़लूम शोरों के ऊपर भी लिखे हैं आप। जी जी, नहीं हाँ, वैसे ये है कि मर्दों पे दर्द होता है, ऐसी बात अपना टाइम आएगा। लेकिन ये कि बहुत अच्छी महफिल है, इसी तरह ये काफिला बढ़ता रहे, अल्लाह ताला उसमें बरकत अता फरमाए। इंशाल्लाह अगली दफ़ा बड़ी जगह हो जाएगी तो उसमें और बड़े लोग आएंगे, और कोशिश करें कि अगर ज़बान को आगे बढ़ाएं मोहब्बत के साथ, तो फिर उसमें कुछ ज़्यादा मज़ा आएगा। मैं अपने दोनों बच्चों के साथ कोई काफ़ी अर्सा बिताया, और मेरे ख्याल शायद भाई हमारे जशनदीप गवाह हैं कि जब दोनों बच्चे मुझसे इंग्लिश में बात करते थे, मैं कभी जवाब नहीं देता था। मैं उनसे एक ही चीज़ के इल्तिजा करता था कि तुम लोग 12 घंटे स्कूल में इंग्लिश बोल कर आते हो, घर में तो आगे उर्दू बोला करो। तो आज माशाल्लाह आज की भाषा तो दोनों बच्चे दोनों उर्दू बिल्कुल आपस में वो लड़ते रहते हैं अंग्रेजी में बहन भाई, लेकिन उर्दू में हमारे सामने बाहर करते हैं। अच्छा, मजे की बात है कि हमारी बहू को भी उर्दू सिखा रहे हैं, उसको उर्दू नहीं आती, वो फुल इंग्लिश बोलती है, तो वो उसको गाड़ी में दोनों सिखा रहे हैं कि अम्मी अब्बू से इंग्लिश में बात नहीं किया करो। अरे हमने तो नहीं कहा था, बहू का मामला था, बुरी बात है। तो मैं भाई बात कर लेती, वो बहुत चाहे अंग्रेजी बोले दसना, तो वो उससे कह रहे हैं मम्मी इससे कहें कि उर्दू में बोले कुत्ता फुदक के बात किया, डॉग जंप समथिंग, और बेचारी कुत्ता फुदक गया। तो आजकल दोनों हमारे बहू को उर्दू सिखा रहे हैं। माशाल्लाह आपके तो दोनों बच्चे बहुत। एक शेर आप लोग भी नशा करना इरशाद अर्ज किया है, ए मौज हवादिस हल्के से दो चार थपेड़े उनको भी कुछ लोग अभी तक साहिल पे का नज़ारा करते हैं। वाह वाह वाह। मतलब आप कुछ सुना रही हैं? नहीं, मैंने सेव कर ली। कब ने नहीं, आप काम करते हैं इसका, और इंशाल्लाह अगली नशर में हम दोबारा इसको कंटिन्यू करेंगे। हाँ इंशाल्लाह बिल्कुल। और ये कि बड़ा अच्छा लगा। एनी इनपुट, किसी का कोई फीडबैक? हाँ, जो भी फीडबैक हो आप ज़रा हमें प्लीज़ करें। देखिए ये बिल्कुल एक फ्री, जैसे घरों में हम लोग नशिस्त किया करते थे पाकिस्तान में सब दोस्त जमा होके, ये वही है। हाँ, तो बस ये अब हमारा वही ये वही है। Within the confines of decency. हाँ, within yes, हाँ। ये कोई लिमिटेड प्लेटफॉर्म नहीं है जैसे रंग पड़ा मेरा खूने जिगर था या हरफे हुनर, नजर मैंने किया मुझसे जो बन पड़ा। आंसुओं से तुम्हें अलविदाएं कहीं, रज़म गाहों ने जब भी पुकारा तुम्हें। तुम ज़फरमंद तो खैर क्या लौटते, हार ने भी जी से ना उतारा तुम्हें। तुमने जान के एवज आबरू बेच दी, हमने फिर भी किया है गवारा तुम्हें। सीना चाकाने मशरिक भी अपने ही थे, शायद भाई सीना चाकाने मशरिक भी अपने ही थे, जिनका खून मुंह पे मलने को तुम आए थे। ममताओं की तकदीस को लूटने या बगावत को चलने को तुम आए थे। उनकी तकदीर तुम क्या बदलते, मगर उनकी नस्लें बदलने को तुम आए थे। ये जो नियाज़ी ने बोला यही कहा था कि मैं तुम उनकी नस्लें। What a low life of a character he was. देखिए जब आप नियाज़ी का नाम ले रहे हैं तो जरूर भी साथ लगा लें, तो कुछ लोग और कुछ न समझे। एक साथ अच्छा एक जेल में बेचारे।
ان کی تقدیر تو تم کیا بدلتے مگر ان کی نسلیں بدلنے کو تم آئے تھے. اس کا انجام جو کچھ ہوا سو ہوا, شب گئی خواب تم سے پریشان گئے. رعونت کے تیور تھے کیا آغاز میں, کس جلال و رعونت کے تیور تھے آغاز میں, سوری کس جلال و رعونت کے تیور تھے آغاز میں, کس خجالت سے تم سوئے زندہ گئے. ایک در دست کف و درد ہاں آئے تھے, توق دا گردن پاوا پاو جوڑا گئے. جیسے برطانوی راج میں گورکھے وحشتوں کے چلن عام ان کے بھی تھے, جیسے صفاق گورے ویتنام میں حق پرستوں پہ الزام ان کے بھی تھے. تم بھی آج ان سے کچھ مختلف نہیں, رائفلیں وردیاں نام ان کے بھی تھے. یاد ہوں گے تمہیں پھر وہ ایام بھی, تم اسیری سے جب لوٹ کر آئے تھے. ہم دریدہ جگر راستوں میں کھڑے, اپنے دل اپنی آنکھوں میں بھر لائے تھے. اپنی تحقیر کی تلخیاں بھول کر تم پہ توقیر کے پھول برسائے تھے. جن کے جبڑوں کو اپنوں کا خون لگ گیا, ظلم کی سب حدیں بانٹنے آ گئے. مرگے بنگال کے بعد بولان میں شہریوں کے گلے کاٹنے آ گئے. آج سرحد سے پنجاب و مہران تک تم نے مقتل سجائے ہیں کیوں غازیوں. اتنی غارت گری کس کے ایما پہ ہے, کس کے آگے ہو تم سرنگوں غازیوں. کس شہنشاہ عالی کا فرمان ہے, کسی خاطر یہ کچھ تو ہوں غازیوں. کیا خبر تھی کہ اے کیا خبر تھی کہ اے شبرق زدگاں, تم ملامت بنو گے شب تار کی. کل بھی غاصب کے تم تخت پر دار تھے, آج بھی پاسداری ہے دربار کی. ایک عامر کی دستار کے واسطے سب کی شہرت پہ ہے نوک تلوار کی. تم نے دیکھے ہیں جمہور کے قافلے, ان کے ہاتھوں میں پرچم بغاوت کے ہیں. پپیڑیوں پر جمی پپیڑیوں خون کی, پپیڑیوں پہ جمی ہے پپڑیاں خون کی. کہہ رہی ہیں یہ منظر ہے قیامت کے. کل تمہارے لیے پیار سینوں میں تھا, اب جو شعلے اٹھے ہیں وہ نفرت کے ہیں. آج شاعر پہ بھی قرض ہے مٹی کا, آج قلم میں لہو ہے سیاہی نہیں. اور یہ آخری اس کا بند ہے, خول اترا تمہارا تو ثابت ہوا, پیشہ ور قاتلوں تم سے بھاری. اب سبھی بے ضمیروں کے سر چاہیے, اب فقط مسئلہ تاج شاہی نہیں, اب مسئلہ فقط تاج شاہی نہیں. اگر شاید اگر آپ لوگوں کو برا نہ لگے تو ایک چھوٹی سی نظم اور پڑھ لوں. اور یہ بھی اسی تناظر میں ہے کہ یہ بھی احمد فراز, جی یہ بھی فراز ہے. اب کس کا جشن بناتے ہو اس دیس کا جو تقسیم ہوا, اب کس کا گیت سناتے ہو اس تن من کا جو دو نیم ہوا. اس خواب کا جو ریزہ ریزہ ان آنکھوں کی تقدیر ہوا, اس نام کا جو ٹکڑے ٹکڑے گلیوں میں بے توقیر ہوا. اس پرچم کا جس کی حرمت بازاروں میں نیلام ہوئی, اس مٹی کی جس کی حرمت منصوب عدو کے نام ہوئی. اس جنگ کا جو تم ہار چکے, اس جنگ کا جو تم ہار چکے, اس رسم کا جو جاری بھی نہیں, اس زخم کا جو سینے پہ نہ تھا, اس جان کا جو باری بھی نہیں. اس خون کا جو بدقسمت تھا راہوں میں بہایا تن میں رہا, اس پھول کا جو بے قیمت تھا آنگن میں کھلایا یا بن میں رہا. فاروق اس مشرق کا جس کو تم نے نیزے کی انی مرہم سمجھا, اس مشرق کا جس کو تم نے نیزے کی انی مرہم سمجھا, اس مغرب کا جس کو تم نے جتنا بھی لوٹا کم سمجھا. ان معصوموں کا جن کے لہو سے تم نے فروزاں راتیں کی, ان معصوموں کا جن کے لہو سے تم نے فروزاں راتیں کی, یا ان مظلوموں کا جن سے تم نے خنجر کی زبان میں باتیں کی. اس مریم کا جس کی عفت لٹتی ہے بازاروں میں, اس عیسیٰ کا جو قاتل ہے اور شامل ہے غمخاروں میں. اس مریم کا جس کی عفت لٹتی ہے بازاروں میں, اس عیسیٰ کا جو قاتل ہے اور شامل ہے غمخاروں میں. ان نوحہ گروں کا جن نے ہمیں خود قتل کیا خود روتے ہیں, ایسے بھی کہیں دمساز ہوئے ایسے جلاد بھی ہوتے ہیں.
اور صدف یہ ان بھوکے ننگے ڈھانچوں کا جو رقص سرے بازار کرے یا ان ظالم قذاقوں کا جو بھیس بدل کر وار کرے یا ان جھوٹے اقراروں کا جو آج تلک ایفا نہ ہوئے یا ان بے بس لاچاروں کا جو اور بھی دکھ کا نشانہ ہوئے. اس شاہی کا جو دس بدس آئی ہے تمہارے ورثے میں, کیوں ننگے وطن کی بات کرو, کیا رکھا ہے اس قصے میں. آنکھوں میں چھپائے اشکوں کو ہونٹوں پہ بپا کے بول دیے, اس جشن میں میں بھی شامل ہوں, نوحوں سے بھرا کشکول دیے. الفاظ میں نمی تھی, لہجہ بھی سرد تھا, الجھی ہوئی کہانی کسی داستان کی ہے. رہتی ہے آن بان سے شاہوں کے درمیان, رہتی ہے آن بان سے شاہوں کے درمیان, سارے جہاں میں دھوم ہماری زبان کی ہے. کہتے ہیں لوگ خطۂ عقل و خرد جسے, کہتے ہیں لوگ خطۂ عقل و خرد جسے, وہ سلطنت یقین کی یا گما کی ہے. رستہ یقین کا تنہا کاٹا تھا عمر بھر, رستہ یقین کا تنہا کاٹا تھا عمر بھر, منزل ہمارے خواب میں اس سائے کی ہے. حاصل مثال ہم کو کسی لامکان کی ہے, اڑتی ہوئی یہ خاک تیرے آسمان. صدف یہ جمیل الدین علی کی بہت ہی خوبصورت ملی نغمہ ہے جو اسلامک سمٹ کانفرنس میں انہوں نے لکھا تھا کہ ہم تاب ابد سید کے امی ہیں. ہاں یہ چار چیزیں میں نے جب جمیل الدین علی صاحب کے بارے میں پڑھی تھی, وہ میں نے لکھا تھا پاکستان, اور وہ دوسرا وہ میرے وطن کے سجیلے جوانوں. ان کی بڑی خدمات ہیں کیونکہ انہوں نے بہت ادیبوں اور شعراء کو بہت سپورٹ کیا. ایک بات میں اور کہنا بھول گئی کہ وہ قومی اسمبلی کے ممبر بھی تھے 1987 سے 91 تک. اچھا مجھے یہ نہیں 85 سے لے کے 1991 تک پاکستان کی قومی اسمبلی کے رکن رہے, لیکن مجھے یہ نہیں پتہ چلا کہ وہ کسی سیاسی تنظیم سے وابستہ تھے یا انڈیپینڈنٹ تھے. ویسے وہ بیوروکریٹ تھے لیکن یہ جو یہ آپ جو اسمبلی کی بات کر رہی ہیں, یہ نان پارٹی بیسڈ الیکشن جو ضیاء نے کرائے تھے, تو اس میں کوئی ضیاء 85 میں کہاں تھے؟ ہاں ہاں بالکل 88 میں فوت ہوئے. وہ تو نیشنل بینک آف پاکستان کے پریزیڈنٹ تھے, اور اس پوزیشن میں انہوں نے بہت شاعروں کی, ادیبوں کی, آرٹ کی بہت سپورٹ کیا. جو آرٹسٹ تھے ان کو امپلائمنٹ دیتے تھے, اپنے بینک میں دیتے تھے, تو بہت سارے ایسے آرٹسٹ کو انہوں نے بہت سپورٹ کیا. جی ہاں, ابن انشا کے تو بہت, یہ تو سارے, جی ہاں بالکل. تو مطلب کسی سیاسی سے انڈیپینڈنٹ تھے. ہاں اچھا, سیاسی رغبت تو ہوگی لیکن کوئی منظر عام پہ نہیں ہے. مطلب جیسے کسی لائک